अस्सलाम वालेकुम। एसएम राशिद की अदबी दुनिया में हम आपका इस्तकबाल करते हैं। आज पेश खिदमत है एक मज़मून जिसे हासिल किया हूँ मैंने जनाब नदीम सिद्दीकी साहब से मुंबई। सवाल की बड़ी अहमियत है, इससे इनके दर खुलते हैं। शमशुर रहमान फारूकी, मुंबई। गुज़िश्ता बुध 14 सितंबर की शाम मुंबई यूनिवर्सिटी में इस बात पब्लिकेशन के ज़ेर एहतमाम अशर नजमी की इदारत में शाये होने वाले एक मुनफरिद मुजल्ला उर्दू कैंपस का इजरा मशहूर अदीब व नक्काद डॉक्टर शमशुर रहमान फारूकी के हाथे हुआ। मुंबई यूनिवर्सिटी कालीना कॉन्फ्रेंस हॉल वाक़ जेपी नायक भवन में मुकर्ररा वक्त के बजाय ख़ास ताख़ीर से शुरू होने वाले इस जलसे की सदारत मशहूर अदीब उस्ताद डॉक्टर यूनुस आगाज़कर ने की और मेहमान एजाज़ी के तौर पर मारूफ उर्दू नाक़िद सिकंदर अहमद भी मौजूद थे। जबकि जलसे की इब्तिदा में मुद्दई उर्दू कैंपस ने लिखी हुई तकरीर में अपने नए मुजल्ले की गर्ज़ व गायत ख़ास तफसील से बयान की। मौसूफ़ ने बिला तकल्लुफ़ ये भी कहा कि इस मजले का तसव्वुर हमारे पब्लिशर काजी शहाब आलम का है। उन्होंने एक दिन मुझसे पूछा कि क्या उर्दू में कोई रिसाला नौजवानों तलबा के लिए भी शाये होता है। ज़ाहिर है उसका जवाब नफ़ी में था। इस नफ़ी ही ने हमसे इस बात पब्लिकेशन के ज़ेर एहतमाम उर्दू कैंपस जारी करवा लिया और अब उर्दू के हर तालिब इल्म और हर उस्ताद ने हर उस शख्स की अखलाकी ज़िम्मेदारी बनती है कि जो उर्दू और अदब के फ़रोग़ का ख़्वाह है, वो इस चिराग की रोशनी को अपने अतराफ़ फैलाने में हमारी मदद करे। अशर नजमी और उनके रफ़क़ा इस जरीदे को सिर्फ़ एक रिसाला ही नहीं बल्कि एक तहरीक से ताबीर कर रहे हैं। इस ज़मन में उन्होंने कहा कि हमने ये भी तय किया है कि हम इसे अपने मतलूबा क़ारीन तक पहुँचाने के लिए मुल्क की तमाम अहम दर्सगाहों के तलबा से बराह रास्त मिलेंगे और उन्हें इस पर राज़ी किया जाएगा कि वो मन हैसुल खिदमत इस मुहिम में शरीक होकर उर्दू माशरे के मौजूदा मंजरनामे को तब्दील करने में हमारा साथ दें। अशर नजमी ने इस सिलसिले में बैरूनी प्रोग्राम की तफसील से भी हाज़रीन को आगाह किया कि वह अपने पहले मरहले में दिल्ली, मेरठ, अलीगढ़, लखनऊ, कानपुर, इलाहाबाद और बनारस की दानिशगाहों के तालिब इल्मों से मुलाकात करेंगे। मौसूफ़ ने बताया कि 24 सितंबर को शमीम हनफी उर्दू कैंपस का इजरा जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी दिल्ली में करेंगे, जबकि 27 सितंबर को ज़ुबैर रिज़वी ज़ाकिर हुसैन कॉलेज के तलबा के सामने इसकी रुनुमाई करेंगे। अशर नजमी ने सहमाही उर्दू कैंपस के बारे में वजाहत के साथ बयान किया कि इस बात एक खालिस अदबी जरीदा है। हमारे ख़्याल से इसके कारी उमूमी तौर पर वो हैं जो तालीम मुकम्मल कर चुके हैं और अब कारोबार अदब और कारज़ार हयात में सरगर्म हैं। उर्दू कैंपस उन लोगों के लिए वक्फ है जो अभी इल्म व आगाही के पुलिस हरास से गुज़रते हैं। उर्दू के मारूफ नाक़िद सिकंदर अहमद जो इस तकरीब में मेहमान एजाज़ी के तौर पर मौजूद थे, उन्होंने अपनी तकरीर में नौजवानों के जरायत के सिलसिले में कई अहम बातें हाज़रीन के गोशे गुदाज की और नौजवानों के लिए अंग्रेज़ी में शाये होने वाले कई जरायत का तज़किरा किया और बअल्फ़ाज़ दिगर उर्दू कैंपस को अपने मौजू के लिहाज से अव्वलीन जरीदा करार दिया और ये भी कहा कि मेरे ख़्याल से पाकिस्तान से भी इस तरह का कोई जरीदा अभी तक शाये नहीं होता। सिकंदर अहमद ने अशर नजमी को मजल्ले के ताल्लुक़ से चंद मुफीद मशवरे भी दिए। शमशुर रहमान फारूकी ने उर्दू कैंपस का इजरा करने के बाद अपनी तकरीर में इसके बारे में कहा कि मैं अशर नजमी और उनके इस मजल्ले से पूरी तरह मुत्तफ़िक़ हूँ कि इसमें नए लिखने वाले लिखेंगे और इसमें नए लिखने वालों के लिए एक तरगीब भी
موجود ہے، بلکہ افسانے کے حوالے سے یہ بھی ہے کہ ایک ہی افسانے کے کئی انجام ہو سکتے ہیں، اور نئے لکھنے والے سے کہا گیا کہ وہ ان میں سے کسی ایک کو لے کر افسانہ لکھیں۔ یعنی افسانہ نگاری کے ضمن میں مبتدیوں کے لیے بہت سی کارآمد باتیں ہیں، اور ان کو بتایا گیا ہے کہ وہ لکھے اور ان کی تحریر کو اس میں شائع کیا جائے گا۔ فاروقی نے اپنی تقریر کے دوران یہ بھی کہا کہ ہمارے ہاں مشرق میں تعلیم کا جو تصور یا اصول ہے اس کی بنیاد کشف پر ہے۔ مشرق کی خوبیوں میں سے ایک بڑی خوبی یہ بھی ہے اور بڑی خرابی بھی، اب اگر آپ کا استاد یہ کہہ دے کہ اسے یہ کشف ہوا ہے تو ظاہر ہے کہ آپ کے پاس اس کے کشف کو ماننے کے سوا کوئی چارہ نہیں، اور اگر وہ استاد جاہل ہے تو فاروقی نے ہنستے ہوئے کہا کہ اور آج ہے بھی ایسا، اور مجمع نے برجستہ ہنس کر فاروقی کی بات کی جیسے تصدیق بھی کر دی۔ سمجھ لیجئے کہ شاگردوں کا مستقبل خراب، اس کے برعکس مغرب میں ایسا نہیں ہے، وہاں تو سوال کرنے کو بڑی اہمیت حاصل ہے، بلکہ اس سوال نے ان کے ہاں علم در علم وا کیے ہیں۔ فاروقی نے اپنی تقریر میں سوال کی اہمیت اور اس کی افادیت بیان کر کے نئی نسل کو گویا سوال کی ترغیب دی، جو یقیناً نئے لکھنے والوں کے لیے بڑا مفید عمل ہوگا۔ اس طرح انہوں نے طلباء سے کہا کہ وہ اردو کیمپس میں سوال کے سلسلے سے نہ صرف مستفید ہوں بلکہ اس طرح وہ دوسروں کے لیے بھی علم کے دروازے کھولنے میں مددگار ثابت ہوں۔ ڈاکٹر یونس اگاسکر نے صدارتی تقریر میں اشر نجمی کی نو بنو سوچ اور اس کو عملی شکل دینے کی داد دی اور کہا کہ میرا خیال ہے کہ اردو کیمپس میں کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اس میں طلباء کی نمائندگی زیادہ سے زیادہ ہو۔ اگاسکر نے اردو کیمپس میں شمس الرحمن فاروقی کے سوال و جواب کے سلسلے کو بڑا مفید بتایا۔ ڈاکٹر یونس نے اپنی گفتگو میں اشر نجمی کے اعتکاف کا ذکر کر کے بہت سارے لوگوں کے دل کی بات بھی کہہ دی۔ موصوف نے کہا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اعتکاف کے بعد چلہ کشی کی طرف مائل ہو جائیں۔ پروفیسر اگاسکر کی یہ بات دراصل اشر نجمی کی اس کیفیت اجتناب کی طرف اشارہ تھی کہ جب انہوں نے ہمارے ہی نہیں اپنے مربی شمس الرحمن فاروقی کے فون کو بھی اٹینڈ نہیں کیا۔ اگاسکر نے ہال میں بیٹھے طلباء کو اس طرح ایک سبق دیا کہ شکایت کرنے کے طریقے اور کچھ آداب بھی ہوتے ہیں۔ شعبہ اردو اور جامعہ ممبئی کے صدر ڈاکٹر صاحب علی جنہیں اس جلسے میں خطبہ استقبالیہ دینا تھا، اپنی علالت کے سبب شریک نہ ہو سکے، جبکہ جلسے میں حاضرین کی تعداد خاصی تھی۔ منتظمین کو ہال میں گنجائش سے زیادہ نشستیں لگانی پڑی۔ اس تقریب میں ادارہ اسپات کی جانب سے اعلان کیا گیا کہ جلسہ گاہ سے باہر ایک اسٹال لگایا گیا ہے جس میں اس وقت خریدنے والوں کو اردو کیمپس میں 25 روپے کے بجائے صرف 10 روپے میں دستیاب ہے، اور اس طرح یہاں اس بات بھی 100 روپے کی بجائے صرف 70 روپے میں آپ خرید سکتے ہیں۔ ہم نے بعد از جلسہ معلوم کیا تو یہ پتہ چلا کہ اردو کیمپس کی 270 سے زیادہ کاپیاں اس بات کی خریدی گئی۔ اس تقریب کی نظامت بھیونڈی کے مشہور شاعر اور استاد امیر حمزہ ثاقب نے کی